अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। दिस इज़ आयशा उमर हेयर। होप सो आप सब लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे और खुश होंगे। आज हम जो नावल रीड करेंगे उसका नाम है एहसास मोहब्बत बाय आयशा उमर। नहीं निदा, सच दिखाने की हिम्मत तुम में है। तुमने सिर्फ एहसास नहीं बनाया, तुमने लोगों को इत्मीनान वापस दिलाया है। अयान ने नज़दीक आते हुए सिर्फ निदा की आंखों में देखते हुए ये बात कही थी। निदा नज़रें चुरा लेती है अयान हल्की शरारत से। और वैसे भी जो तुमने आज पहना था, प्रेजेंटेशन से पहले ही आधे लोग कन्विंस हो चुके थे। निदा शर्मा जाती है, नज़रें नीचे झुका देती है। निदा, अयान मुस्कुराकर, क्या करूं? आज तो दिल क्या पूरी कंपनी के सामने मैं कह दूं कि ये मेरी बीवी है, और जो खुशबू महसूस करे जान ले ये एहसास उसी का है जिसने उसके दिल को महसूस किया हो। निदा की आंखें नम, चेहरा पर वही जीत की चमक। अयान आहिस्ता से, तुम वाकई एहसास हो। घर का बेडरूम, मध्यम लाइट्स। निदा और अयान घर वापस आ चुके थे। अयान सोफे पर बैठा था और निदा अलमारी से अपना दुपट्टा निकालकर आहिस्ता आहिस्ता रख रही थी। दोनों के दरमियान खामोशी है, मगर इस खामोशी में एक खास सुकून। निदा आहिस्ता कदमों से आती है और अयान के पास बैठ जाती है। एक पल के लिए सिर्फ खामोशी, फिर निदा अयान के कंधे पर अपना सर रख देती है। निदा धीमी आवाज़ में, ऐसा लग रहा है जैसे आज मेरी रूह जीत गई हो, जैसे मैं खुद को साबित कर पाई हूँ। अयान सर पर हाथ रखते हुए, नहीं निदा, तुमने खुद को नहीं बल्कि बहुत सी लड़कियों को आवाज़ दी है। आज तुमने एक परफ्यूम नहीं बनाया, तुमने हर उस जज्बे को इज्जत दी है जो लोग हमेशा छुपाते आए हैं। निदा की आंखों में नमी आ जाती है, वो अयान की तरफ देखती है। निदा, अगर तुम ना होते, अगर तुमने मुझे ना रोका होता, उस दिन ना समझाया होता। अयान मुस्कुराते हुए उसकी आंखों में झांककर, तो शायद मैं आज तक अपने आप को माफ़ ना कर पाता। निदा सरगोशी में, थक गई हूँ अयान, बहुत ज़्यादा। अयान आहिस्ता से कंबल उठाकर उसे लपेटता है, उसका माथा चूमता है। अयान, तो बस आज सो जाओ, आज तुम्हारी थकन मेरी होगी। निदा आंखें बंद करते हुए मध्यम लहजे से, अयान हाँ जी, काफ़ी बड़ी है। निदा, कभी छोड़ के ना जाना। अयान, अब तुमसे दूर होने का सवाल ही नहीं है, तुम मेरे होने की खुशबू हो निदा, मेरा एहसास। सॉरी गाइस, दरमियान में वो दरअसल मेरे पापा मुझसे बात करने लग पड़े थे, उन्हें जवाब देना ज़रूरी था, सो इसीलिए आई एम सॉरी। दफ्तर दोपहर, निदा अपनी टीम के साथ काम कर रही होती है। कमरे का माहौल थोड़ा सा तनाव भरा होता है। निदा अपने तजर्बे की एनालिसिस की फाइल्स देख रही होती है। इर्द गिर्द बैठे लोग सरगोशियाँ कर रहे होते हैं। एक लड़की तन्वी आवाज़ में, वाकई निदा, तुम इतनी मेहनत करती हो या बस ड्रामाबाजी है? दूसरी लड़की हंसती है, आजकल तो अयान सर तुम्हारे साथ ज़्यादा नज़र आते हैं, काम से ज़्यादा कुछ और ही चल रहा है शायद। निदा खामोश रहती है, सिर्फ काम में लगी रहती है, चेहरे पर कोई तासुर नहीं, बस खामोशी। तभी पीछे से एक आहिस्ता मगर गुस्से भरी आवाज़ आती है अयान की। अयान, क्या मसला है तुम लोगों को? निदा, जहाँ बोलना होता है वहाँ तुम खामोश क्यों हो जाती हो? निदा धीरे से पलटती है, आंखों में नमी सी उतर आती है। वो हल्के से सर हिलाती है, नहीं अयान, बस छोड़ दो। अयान एक कदम आगे बढ़ते हुए सख्त लहजे में, नहीं बस बहुत हो गया। किस किस को मसला है निदा से? आवाज़ बुलंद करता है, या मुझे कहना चाहिए किस किस को मसला है मिसिस अयान से? दफ्तर में मुकम्मल खामोशी छा जाती है। अयान सबको देखते हुए, हमने ये रिश्ता इसलिए अभी तक छुपाया था, सिर्फ इसलिए कि निदा पर सवाल ना उठे, उसकी काबिलियत पर शक ना हो। लेकिन आज के बाद किसी ने निदा पर उंगली उठाई या उसकी नीयत पर शक किया तो मैं ऐसा जवाब दूंगा जो हमेशा याद रखोगे। फिर निदा की तरफ देखता है, और अब निदा को किसी के सामने झुकने की ज़रूरत नहीं, आज से तुम सिर्फ मेरी नहीं, मेरी इज्जत भी हो।
निदा का कैबिन। थोड़ी देर बाद निदा तेज़ी से कैबिन में दाखिल होती है। पीछे से अयान आता है। निदा गुस्से से पलटती है। क्यों किया आपने ऐसा? किसने कहा था सबके सामने बोलने को? अयान नरमी से। मैं बस खामोश नहीं रह सका निदा, तुम्हें वहाँ तन्हा नहीं देख सकता था। निदा ज़ोर से। मुझे आदत है तन्हा लड़ने की अयान, आपको हक नहीं था सबके सामने मेरा रिश्ता बताने का। अयान दिल गिरफ्ता। हक तो जो तुम हर रात मेरे साथ रिपोर्ट्स बनाती हो वो हक नहीं, मेरी परवाह करती हो वो क्या है निदा? निदा नरमी टूटती है, आवाज़ भीगती है। वो सब मेरी चॉइस थी अयान, लेकिन आज आपने मेरी आवाज़ छीन ली। अब लगेगा मैं इस रिश्ते की वजह से कामयाब हूँ, अपनी मेहनत से नहीं। अयान चुप हो जाता है। थोड़ी देर बाद मुझे लगता था तुम्हें मेरी सपोर्ट से सुकून मिलेगा, लेकिन शायद मैं गलत था। निदा खामोशी से रुख मोड़ती है। मुझे आपकी सपोर्ट छुप कर चाहिए थी, तमाशा नहीं। फिज़ा खामोश हो जाती है। अयान दरवाजे की तरफ बढ़ता है, लेकिन जाते जाते रुक कर कहता है, अयान अगली बार तुम्हें अपनी लड़ाई अकेले लड़ने दूंगा मिसेज़ अयान, जैसे तुम चाहती हो। और वो कैबिन से बाहर निकल आता है। निदा की आंखों में आंसू, लेकिन लब खामोश। अयान सोफे पर बैठा मोबाइल में कुछ देखने का बहाना कर रहा था। लेकिन नज़र बार बार निदा की तरफ जा रही थी। निदा बेड पर है, कंबल में लेटी, लेकिन नींद आंखों से कोसों दूर। दोनों के दरमियान खामोशी है, बस दिल की धड़कनें सुनाई दे रही हैं। निदा दिल में। कह क्यों नहीं रहा कुछ? आज सबके सामने जो कहा, क्या वो सच था? अयान दिल में। बात करेगी तो समझाऊंगा, लेकिन ये खामोशी मार देती है मुझे। अचानक अयान उठ के कमरे की खिड़की खोलता है। ठंडी हवा आती है। निदा हल्की आवाज़ में बोलती है, निदा खिड़की बंद कर दें, ठंड लग रही है। अयान फ़ौरन बंद कर देता है। दोनों की आंखें चंद लम्हे टकरा जाती हैं। खामोशी। फिर निदा करवट ले लेती है, पीठ मोड़कर लेट जाती है। अयान आहिस्ता से, एक बार सुन लो तो कुछ कह सकूं। निदा आवाज़ होंठों से, दिल सुन रहा है, ज़ुबान नहीं मानती। अयान का दिन शुरू हो चुका था। वो अपने मेज़ पर बैठा था और निदा उसके सामने खड़ी थी। उसके हाथ में एक शीट है जिस पर आज का शेड्यूल दर्ज है। निदा मेरी तरफ से सब कुछ तैयार है सर, आपका शेड्यूल कुछ यूँ है। निदा की आवाज़ प्रोफेशनल तासुर थी, लेकिन दिल में कुछ और ही हो रहा था। 10 बजे आपकी मीटिंग है, 2 बजे आपको पार्टी में मद्दू किया गया है, जहां मिस्टर हमाद भी होंगे। उनकी बेटी आप में दिलचस्पी रखती है और चाहती है कि आप उससे शादी करें। अगर आप चाहें तो तल्लुकात मजबूत कर सकते हैं, लेकिन फैसला आपका है। आज सिर्फ यही शेड्यूल है, बाकी कुछ नहीं। मैं उस वक्त आपके साथ मीटिंग के लिए मौजूद होंगी और पार्टी के लिए भी आपके साथ जाऊंगी। अयान चंद लम्हे खामोश रहे। शुक्रिया निदा, बाकी सब कुछ देख लेंगे, लेकिन इस पार्टी और मीटिंग में बहुत कुछ तय हो सकता है। निदा धीमा सा मुस्कुराकर, आपकी मर्ज़ी सर। निदा शेड्यूल देने के बाद अयान की तरफ एक लम्हे के लिए देखती है, फिर वापस अपने कामों में मसरूफ़ हो जाती है। अयान की नज़रें उसके पीछे पीछे जाती हैं, लेकिन वो कुछ नहीं कहता। गाड़ी के अंदर निदा और अयान, प्लेफुल येट इमोशनल मोमेंट। अयान ड्राइव कर रहा होता है और निदा फाइल्स गोद में रखकर चुप बैठी होती है, मगर अंदर ही अंदर तप रही होती है। अयान, वैसे तुमने पूछा नहीं, आज की पार्टी में हमाद साहब की बेटी होगी। काफ़ी खूबसूरत है, लोग तो कहते हैं उसका चेहरा कम ही देखा है। निदा तेज़ी से पलट कर, उस जैसा चेहरा क्या? मतलब वो वाकई आपको पसंद करती है? अयान छेड़ते हुए, हाँ, और वो चाहती है रिश्ता मजबूत हो जाए। अगर मैं चाहूँ तो सोच सकता हूँ। निदा गुस्से और जलन में आंखें छोटी करके, तो फिर आप सोचें, मैंने कब रोका है? अयान उसकी तरफ झुककर शरारती लहजे में, अरे ये चेहरा तो कुछ और ही कहानी सुना रहा है। तुम जलन से ब्लश कर रही हो मिसेज़ अयान। निदा चौंक, मैं ब्लश? आपको गलत फहमी हो रही है। अयान हंसते हुए, झूठ बोलना भी सीख लिया तुमने। जो तुम्हारी नाक का रंग बता रहा है वो तुम्हारी ज़ुबान नहीं छुपा सकती। निदा मुंह मोड़कर हल्की मुस्कुराहट छुपाते हुए, अपनी ड्राइविंग पर तवज्जो दे मिस्टर अयान, आपको मंजिल चाहिए, मैं तो वैसे भी रास्ता। अयान नरमी से, मंजिल भी तुम, रास्ता भी तुम, अब बस फैसला तुम्हारा है, साथ हमेशा होगा या नहीं। पार्टी का माहौल, शाम के वक्त सजी हुई जगह,
ہلکی موسیقی اور مہمان آ رہے ہیں۔ ندا ایان کے ساتھ پارٹی میں آتی ہے لیکن اندر ہی اندر جل رہی ہوتی ہے، خاص طور پر جب وہ دیکھتی ہے کہ حماد صاحب کی بیٹی ایان سے بہت گرم جوشی سے مل رہی ہے۔ حماد کی بیٹی ہنستے ہوئے: مسٹر ایان، آپ کی تصویر تو بہت دیکھی تھی، آپ اصل میں بھی کچھ زیادہ ہی دلکش نکلے۔ ندا دور سے دیکھتے ہوئے دل ہی دل میں: دلکش حد ہے، جیسے ابھی ساجن بنا کر لے جائے گی۔ ایان بھی رسمی انداز میں ہلکی مسکراہٹ دیتا ہے، لیکن اس کی نظر ندا کو تلاش کرتی ہے۔ ندا جلدی سے نظریں چرا لیتی ہے۔ ندا تھکی ہوئی سی ہوتی ہے، کچھ چپ چاپ سا محسوس کر رہی ہوتی ہے۔ وہ بار کی طرف جاتی ہے۔ ندا بارٹینڈر سے بس کچھ ٹھنڈا سا کچھ دے دیں، پانی یا کوئی سافٹ ڈرنک۔ بارٹینڈر ہلکی سی شرارت سے مسکراتا ہے اور ایک کلاسک گلاس سے کلیئر ڈرنک دے دیتا ہے۔ ندا کو لگتا ہے پانی ہے، لیکن وہ دراصل لائٹ الکوہلک ڈرنک ہوتی ہے۔ ندا 2 گھونٹ لیتی ہے اور ایک دم سے پلکیں جھپکاتی ہے۔ ندا اپنے آپ سے: یہ پانی کیسا ہے؟ تھوڑا عجیب ٹیسٹ ہے، یہ شاید میرا منہ خراب ہے۔ پھر وہ ایک اور گھونٹ لیتی ہے۔ ادھر ایان ندا کو ڈرنک کرتے دیکھ لیتا ہے، چونک کر۔ ایان اپنے دل میں: یا اللہ، یہ تو واقعی غلطی سے۔ وہ فوراً اس کی طرف بڑھتا ہے۔ ایان نزدیک جا کر: ندا، تم کیا پی رہی ہو؟ تمہیں پتہ بھی ہے یہ کیا ہے؟ ندا تھوڑے نشے کی حالت میں آنکھیں ٹپکاتے ہوئے: پانی، سافٹ ڈرنک، کیا مطلب؟ ایان نرمی اور پریشانی سے: یہ سافٹ ڈرنک نہیں، تم نے غلطی سے۔ ندا ہلکی سی ہنسی کے ساتھ: تو کیا ہو؟ آج دل نہیں سنبھل رہا تھا، اب دماغ بھی نہ سنبھلے تو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ایان فوراً اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے بار سے دور لے جاتا ہے، سب کی نظروں سے ہٹ کر ایک خالی کمرے میں۔ ایان نرمی سے لیکن سختی سے: یہ تم نہیں ہو ندا، یہ تکلیف تمہیں مجھ سے ناراض ہو کر نہیں سہنی۔ ندا آنسوؤں کے ساتھ نشے میں بہتی ہوئی: میں ناراض نہیں ہوں، میں بس تھک گئی ہوں تمہیں کسی اور کے ساتھ دیکھ کر۔ پارٹی ختم ہو چکی تھی، گاڑی شہر کی خاموش سڑکوں پر چل رہی تھی۔ گاڑی کے اندر مدھم سی لائٹس، باہر رات کا سناٹا۔ ندا نے گاڑی کی پانی کی جگہ ڈرنک پی لی تھی، جس سے اسے اندازہ بھی نہیں تھا۔ وہ آدھی مدہوشی میں تھی، آنکھیں جھکی ہوئی اور لب آہستہ آہستہ بول رہے تھے۔ ایان اس کے پاس بیٹھا تھا اور خاموشی سے دیکھ رہا تھا۔ فوراً موبائل نکال کر ریکارڈنگ آن کر دیتا ہے، بغیر ندا کو بتائے۔ ندا مدھم لہجے میں نظر: پتہ ہے مجھے اچھا نہیں لگتا جب آپ نے کہا کہ وہ آپ میں انٹرسٹڈ ہے۔ تھوڑی جھنجھلاہٹ سے: کیا سچ میں خوبصورت تھی وہ؟ کیا وہ آپ کو پسند آ سکتی ہے؟ ایان ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ آہستہ: تو تمہیں جلن ہوئی؟ ندا بچوں کی طرح ناک سے بولتے ہوئے: ہاں، جلن ہوئی، کیونکہ میں نہیں چاہتی کوئی اور آپ کی طرف دیکھے۔ میں چاہتی ہوں کہ صرف میں آپ پر توجہ دوں اور آپ صرف مجھے دیکھیں۔ ایان کی آنکھیں چند لمحوں پر حیرانی سے پھیلتی ہیں۔ وہ ندا کی باتوں کو دل میں جذب کرتا ہے، جیسے کوئی خواب سچ ہو رہا ہو۔ ندا دل کی گہرائی سے بولتی جاتی ہے: میں شاید آپ سے محبت کرنے لگی ہوں ایان، لیکن آپ کو سمجھ نہیں آتا، اور کل آپ نے مجھے ہرٹ کیا ہے، اس لیے میں ناراض ہوں آپ سے۔ ایان آہستہ سے مسکرا کر موبائل کی اسکرین دیکھتا ہے، ریکارڈنگ چل رہی ہے، اور خود سرگوشی کرتا ہے: اور جب تم ہوش میں آ کر انکار کرو گی تو میں تمہیں اپنی آواز سناؤں گا اور کہ تم نے خود مانا ہے مسز ایان۔ ندا شرارت سے ہنستی ہے، جیسے بچے کچھ مانگنے سے پہلے چالاکی سے بات کرتے ہیں۔ ندا ہنستے ہوئے شوخ لہجے میں: نہیں ایان، اب تمہیں سزا ملے گی، بہت بڑی سزا، بگ ولی۔ مسٹر ایان مائی لو۔ ایان: سزا؟ وہ بھی بڑی والی؟ ندا آنکھیں مینڈ کر انگلی اٹھا کر: ہاں، کل صبح تم مجھے 500 کسز دو گے اور میں کاؤنٹ کروں گی۔ دیٹس مائی آرڈر۔ ایان زور سے ہنس پڑتا ہے، موبائل دوبارہ تھوڑا جھکاتا ہے تاکہ سب محفوظ ہو۔ ایان ہنسی چھپاتے ہوئے: میڈم ندا، صبح تو آپ گئی ہوئی تھی، اب تو چائے کا ذائقہ بھی بھولنے والا نہیں ہوں۔ ندا تھوڑی سنجیدگی ہوتی ہے، جیسے کوئی بات دل سے کرنا چاہے۔ ندا آہستہ سے: بس ایک بات بتاؤ، کیا وہ لڑکی مجھ سے زیادہ خوبصورت تھی؟ ایان کی مسکراہٹ رک جاتی ہے، وہ اس کی طرف دیکھتا ہے، آہستہ سے اس کے ماتھے پر نظر ڈالتا ہے، پھر دھیرے سے جواب دیتا ہے۔ ایان: نہیں ندا، نہیں۔
निदा सबसे ज़्यादा प्यारी है, मेरी दुनिया की सबसे खूबसूरत लड़की तुम हो। निदा आंखें बंद करके हल्की सी मुस्कुराहट देती है और अयान उस लम्हे को अपनी ज़िंदगी का खास तरीन लम्हा समझता है। अगली सुबह निदा के कमरे में धूप की हल्की रोशनी आ रही होती है। निदा आंखें मलते उठती है, थोड़ा भारी लग रहा होता है। वो अधमूंगी सी बेड पर बैठती है और तभी दरवाज़ा खटकता है। कौन है? अयान दरवाजे के पीछे से हंसते हुए आपका मुजरिम सज़ा लेने आया है या शायद देने। निदा परेशान होकर अयान तुम सुबह सुबह यहाँ? ये कैसा मुजरिम कह रहे हो? अयान अंदर आता है, हाथ में चाय का कप और शौक में मुस्कुराहट चेहरे पे। अयान चाय लाया हूँ क्योंकि आज की सुबह खास है। वैसे याद है कल रात तुमने क्या कहा था? निदा अब भी कंफ्यूज। मैंने कुछ नहीं कहा, वो बस सर दर्द हो रहा है। अयान चाय का कप रखते हुए जेब से फ़ोन निकाला। अच्छा तो ये आवाज़ किसकी है? फ़ोन चलाता है। निदा की मध्यम मोहब्बत बड़ी आवाज़ सुनाई देती है। मैं शायद आपसे मोहब्बत करने लगी हूँ अयान। निदा आंखें फाड़ कर शर्मिंदा होकर ये मैं नहीं हूँ। तुमने छुप कर रिकॉर्डिंग की? अयान ये तो चीटिंग है। अयान हंसते हुए हाथ जोड़कर चीटिंग नहीं, प्रूफ है, क्योंकि मुझे पता था तुम सुबह इनकार करोगी। लेकिन अब तुम ऑफिशियली कन्विंस कर चुकी हो मिसेस अयान। निदा तकिए में मुँह छुपाकर मैं तुमसे कभी बात नहीं करूँगी, तुम बहुत बेशर्म हो। अयान चाय का कप उसके सामने रखता है। उफ ये नखरे। और हाँ याद है ना तुमने कहा था 500 पीसेस दूंगा, तो कब शुरू करें? निदा आंखें दिखाते हुए मैं मजाक कर रही थी, तुमने सीरियसली ले लिया? अयान आहिस्ता से करीब आके नहीं निदा, मैंने हर लफ्ज़ सीरियसली लिया, क्योंकि जब तुम कहती हो कि सिर्फ तुम मुझे देखो तो वो मजाक नहीं होता, तो दिल से निकली बात होती है। मैं बस तुम्हें ही देखना चाहता हूँ हमेशा। निदा धीरे धीरे नजरें झुकाती है, होंठों पर हल्की सी शर्मीली मुस्कुराहट उभरती है। अयान उसके हाथ पर हाथ रखता है, लम्हे थम से जाते हैं। अयान मुस्कुराते हुए वैसे काउंट कब शुरू करें? मैं तैयार हूँ, बस तुम गिनना शुरू करो। निदा हंसते हुए पहले ये चाय दो फिर बात करेंगे मिस्टर अयान। दोनों की खुशी मोहब्बत और शरारत से भरी सुबह की रोशनी में गूंजती है। निदा आहिस्ता से उठ से कल रात क्या हुआ था? मुझे क्यों ऐसा लग रहा है मैं कुछ भूल गई हूँ? वो आईने में अपने आप को देखकर कुछ लम्हे खामोश रहती है, फिर उसके ज़हन में पिछली रात की बातें एक एक करके वापस आने लगती हैं। निदा सर थामते हुए अयान वो क्यों इतना खास लग रहा था? तो वो सारी बातें, उसकी मुस्कुराहट और कुछ रिकॉर्डिंग, वो क्या था? उसकी नज़रें झुक जाती हैं जैसे अपने जज्बात से लड़ रही हो। फिर अचानक उसके दिमाग में अयान का चेहरा आता है। वो हंसते हुए कहते हैं तुमने खुद कहा मिसेस अयान। निदा बड़बड़ाते हैं नहीं ये सच नहीं हो सकता, ये सब क्या था? मैं अयान से ऐसी बातें नहीं कर सकती थी। मगर क्यों लग रहा है कि वो सब कुछ सच है? वॉशरूम के टाइलों पर उसकी नज़रें भटक रही थी, उसकी आंखों में परेशानी की लकीरें वाज़ेह थी। वो टाइल के किनारे पर हाथ रखकर अपने आप को सहारा देती है। निदा धीमा सा गहरा सांस लेकर क्या कल कुछ ऐसा था जिसे मैं छोड़ना नहीं चाहती? क्या वो सच में मुझसे मोहब्बत करता है या मैं उसका मजाक उड़ाया था? उसके ज़हन में अयान का चेहरा एक बार फिर आता है, साथ ही वो सारी बातें जो उसने कल रात की थी, जैसे उसके दिल की गहराइयों से निकल कर सामने आ गई हैं। उसका दिल धड़क रहा था। निदा ज़हर अली मुस्कुराहट के साथ अब अयान को क्या बताऊँ? वो तो जान चुका है। वो वाशरूम से बाहर आती है, लेकिन उसकी नज़रें अयान से बचने की कोशिश कर रही हैं। अयान जो पहले कमरे में था उसके सामने आकर खड़ा हो जाती है। अयान शांत से मुस्कुराहट के साथ कैसी हो? निदा नज़रें झुकाए ठीक हूँ। अयान आहिस्ता से हंसते हुए गहरी निगाहों से क्यों, तुम्हें कुछ याद आया? निदा घबराते हुए थोड़ा पीछे हटती है, मगर अयान की नज़रें उसकी नज़रें छूटने नहीं देती। अयान धीरे से अब तुम ये नहीं कह सकती तुम्हें कुछ याद नहीं आया, क्योंकि तुमने खुद कहा है मिसेस अयान। निदा के चेहरे पर शर्म और उलझन के एहसास वाज़ेह हो जाते हैं। अयान के चेहरे पर एक शरारती मुस्कुराहट फैलती है। कब्रिस्तान का मंजर, धूप मध्यम थी। निदा अपनी माँ की कब्र के पास बैठी होती है, नज़रें झुकी, आवाज़ में हंसी भी है और आंखों में नमी भी। निदा शरारती गिला करते हुए देखा ना मम्मा, आपके लाडले बेटे ने क्या किया मेरे साथ? पता नहीं क्या क्या कहवा लिया मुझसे रात को।
مجھے تو خود ہی یاد نہیں، بس اتنا پتہ ہے کچھ زیادہ ہی بول گئی میں۔ وہ زمین پر انگلی کی لکیریں کھینچتی ہے، چہرے پر ہلکی سی ہنسی۔ نیدا میں روٹھے رہ گئی۔ اور پتہ ہے مما، تو اس سویٹر میں کافی پانی ہے۔ میں سمجھی شاید مجھے اس چڑیل والی بات پہ جلن ہو رہی ہے، پی لیا، لیکن پتہ ہی نہیں چلا وہ پانی نہیں تھا۔ چہرہ تھوڑا سنجیدہ ہوتا ہے، آواز مدھم ہو جاتی ہے، لیکن مما میں جانتی ہوں، پاگل ہوں تھوڑی سی، کیسی کیسی باتیں کر دی میں نے۔ خیر وہ جانتا ہے، مجھے کچھ یاد نہیں۔ شاید اچھا ہی ہے کہ یاد نہیں۔ وہ سانس لیتی ہے، پھر آہستہ سے کہتی ہے، نیدا مما، مجھے کہنا ہے آپ سے، مجھے ایان سے محبت ہو گئی ہے سچ میں، لیکن آپ جانتی ہیں نا، ابو نے جو 50 لاکھ لیے تھے اس سے، وہ قرض پہلے وہ چکاؤں گی، تب حق دیکھوں گی اسے چاہنے کا۔ وہ نظریں آسمان کی طرف اٹھاتی ہے جیسے ماں کی خاموش دعاؤں کی طلبگار ہوں۔ نیدا مجھے پتہ ہے وہ آپ کو غصہ دلاتا ہے، بہت تنگ کرتا ہے مجھے، لیکن مما آئی لو ہم، خود سے زیادہ اسے چاہنے لگی ہوں، آپ بس دعا کریں۔ اتنے میں پیچھے سے آہستہ سے آواز آتی ہے۔ وہ چونک کر پیچھے دیکھتی ہے۔ ایان نرمی سے، محبت بھری مسکراہٹ کے ساتھ، آئی لو یو ٹو مسز ایان، اینڈ تھینکس یہ لمحہ میرے لیے ہوش میں اتنا خاص بنانے کے لیے۔ نیدا ایک لمحے کو چونکتی ہے، پھر نظریں جھکا کر مسکرا دیتی ہے۔ نیدا قبر پہ بیٹھی اپنی ماں سے دل کی بات کر رہی ہوتی ہے جب اچانک پیچھے سے ایان آتا ہے۔ آپ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ کیوں میری باتیں چھپ کر سن رہے تھے؟ یہ ٹھیک نہیں ایان، یہ سراسر غلط ہے۔ ایان ہنستے ہوئے آہستہ آہستہ قدم آگے بڑھاتا ہے۔ تو کیا کرتا؟ تم اتنی خوبصورت باتیں کہہ رہی تھی، دل نہیں مانا چپ رہنے کا۔ نیدا باتیں؟ وہ تو بس مما سے کر رہی تھی، تم سے نہیں، اور ویسے بھی۔ وہ ایک پل کو رکتی ہے، سانس بھرتی ہے اور نظریں اس کی طرف اٹھا کر بولتی ہے نیدا سنجیدگی سے، ایان میرا فیصلہ عدل ہے، میں تم سے محبت کرتی ہوں، ہاں، لیکن اس محبت کا پہلا تقاضا ہے خودداری، اور میں پہلے 50 لاکھ واپس کروں گی جو میرے ابو نے تم سے لیے، اس کے بعد ہی کچھ کہنے کا حق رکھتی ہوں۔ ایان چند لمحے اسے خاموشی سے دیکھتا ہے، پھر دھیرے سے مسکرا کر قریب آتا ہے۔ ایان بیوی ہو تم میری یار، ہمارے درمیان قرض کیسا؟ نیدا پر عزم انداز میں، تمہاری بیوی ہونے سے پہلے میں ایک بیٹی ہوں، اور میری ماں نے یہی سکھایا ہے کہ محبت میں سر اٹھا کر چلو، مانگ کے نہیں، حق کے پاؤ۔ خاموشی چھا جاتی ہے، صرف ہواؤں کی آہٹ سنائی دیتی ہے، پھر ایان آہستہ سے کہتا ہے، تمہارے لیے ویٹ تو کیا جان بھی دے دوں؟ نیدا جلدی نہیں، جان نہیں چاہیے، اللہ پاک تمہیں سلامت رکھے، مجھے صرف تھوڑی مہلت چاہیے، بس تھوڑی سی۔ ایان اس کی طرف قدم بڑھاتا ہے، پھر رک کر صرف سر ہلاتا ہے، نرمی اور احترام سے۔ نیدا کی آنکھیں نم ہو جاتی ہیں، لیکن چہرہ پرعزم ہوتا ہے۔ صبح کا نرم سا وقت، کھڑکی سے دھوپ کی سنہری کرنیں کمرے میں داخل ہو رہی ہیں، ہلکی ہلکی خوشبو، ہنسی کی آوازیں اور چہکتی ہوئی لڑکی۔ نیدا آج مکمل بچے جیسی خوشی میں ڈوبی ہوئی تھی۔ نیدا گلابی رنگ کے پھولوں والے فراک میں، بالوں کو دو چٹیا انداز میں لپیٹے، سامنے کھڑے آئینے میں خود کو دیکھ رہی تھی۔ ایک ہاتھ میں چھوٹی سی پرچی ہے جس پر بڑے شوق سے اپنی خواہشات کی لسٹ بنائی ہوئی ہے۔ نیدا مسکراتے ہوئے، پہلا کام شاپنگ، دوسرا جھولے، تیسرا گول گپے، اور آخر میں ایک چھوٹا سا سرپرائز۔ اسی لمحے پیچھے سے ایان داخل ہوتا ہے، ہاتھ کمر پر رکھے، تھوڑی سی ہل اسے یوں تیار ہوتے دیکھ جیسے کوئی پہلی بار کسی حفلے میں جا رہا ہو۔ نیدا یہ کیا ڈھنگ ہے؟ تم پھولوں والا فراک، اور یہ بال، یہ لسٹ کیا ہے؟ نیدا ہاتھ سے گھومتے ہوئے اس کی فراک لہراتی ہے۔ نیدا شرارت سے آنکھ مارتے، آج کا دن صرف میرا ہے مسٹر ایان، میرا بنایا ہوا، میری مرضی کا۔ پہلا کام شاپنگ، لیکن کوئی برانڈ نہیں، کوئی مہنگا مال نہیں، آج صرف وہی بازار جہاں جھگڑ کر 10 روپے کو کم کروائے جاتے ہیں۔ ایان صدمے سے اسے دیکھتا ہے۔ وہ ہمیشہ نیدا کی سنجیدگی، روایتی انداز میں دیکھتا رہا ہے، اور آج اس کا بچپنا حیران کر رہا تھا۔ ایان آہستگی سے، جیسے حد سے، یہ دن تمہارا ہے یا میری آزمائش کا؟ نیدا قہقہا لگاتی ہے، ایان کا ہاتھ پکڑتی ہے اور دروازے کی طرف دوڑتی ہے۔ نیدا بس ابھی تو شروعات ہے مسٹر ایان، ابھی تو پورا دن باقی ہے۔ کٹ ٹو بازار کا منظر، دھوپ میں ہوتا پسینہ، گلیوں کی رونق، رنگ برنگی چوڑیوں کی دکانیں، ہنستے بچوں کی آوازیں، اور نیدا کی آنکھوں میں چمک۔ نیدا ایک چھوٹی سی دکان کے سامنے رکتی ہے جہاں رنگین چوڑیاں سجی ہیں۔ دکاندار سے بولتی ہے نیدا شوق سے، بھائی یہ نیلی والی نکالیں، اور یہ سبز بھی۔ دکاندار
ہنستے ہوئے کہتے ہیں دکاندار باجی لگتا ہے آج عید سے بھی بڑا دن ہے۔ ندا: ہاں میرے لیے تو ہے۔ پیچھے کھڑے ایان سینے میں شرابور ندا کو دیکھتا ہے جیسے پہلی بار کوئی رنگین پتلی دیکھ لی ہو۔ ایان دل میں سوچتے ہیں یہ ندا ہے جو کل تک خاموش رہتی تھی، آج بچوں کی طرح شوق ہو رہی ہے۔ شاید محبت واقعی انسان کو زندہ کر دیتی ہے۔ ندا چڑیا ہون دے: ایان دیکھیں یہ نیلی والی آپ کی آنکھوں جیسی لگ رہی ہیں۔ ایان بے سختہ مسکرا دیتا ہے، دھیمی آواز میں بولتا ہے ایان: ہاں اور تم آج میری دھڑکن جیسی لگ رہی ہو۔ ندا اسے چھیڑتی ہے۔ ندا ہنستے ہوئے: ہاں شاعری، خبردار آج کے دن کے ڈائریکٹر میں ہوں اور آپ صرف میرے ہیرو، وہ بھی میرے مطابق۔ ایان ہار مانتا ہے اور سر جھکاتا ہے، دل ہی دل میں سوچتا ہے ایسا دن بار بار نہیں آتا۔ پارک کا منظر، ہلکی شام ہوا میں ہنکی بچوں کی ہنسی گونج رہی ہے۔ ندا پھولوں والے فراک میں، بال ہاتھ میں غبارے، کسی بچی کی طرح ہنستی ہوئی اندر داخل ہو رہی ہے۔ ندا مسکرا کر: ایان آج بس میری مرضی چلے گی۔ پہلا اسٹیپ جھولے: ایان: جھولا؟ تمہیں دیکھ کر تو لگ رہا ہے بچوں کے جھولوں پر بھی قبضہ کرنے کا ارادہ ہے۔ ندا اکڑے انداز میں: خبردار میری ہنسی کو عمر سے نہ تولئے، چلیں ملیں، دہکا دیں لیکن پیار سے۔ ندا جھولے پر بیٹھتی ہے، ایان پیچھے کھڑے ہو کر اسے آہستہ سے جھولنے لگتا ہے۔ ندا جھولتے ہوئے: پتہ ہے کبھی سوچا نہ تھا کسی کے ساتھ ایسے لمحے گزارنا اتنا خوبصورت ہو سکتا ہے۔ ایان نرمی سے: اور کبھی سوچا نہ تھا کہ کوئی مجھے صرف اپنی ہنسی کا دیوانہ بنا دے گا۔ ندا چپکی کاٹتے ہوئے: آج کچھ زیادہ ہی فلمی ہو رہے ہو آپ مسٹر ایان۔ ایان ہنستا ہے: تھوڑا قصور تمہارا ہے، تمہیں دیکھ کر اسکرپٹ خود رومانٹک ہو جاتا ہے۔ ایک چھوٹی پرہجوم گلی کا کونا، گول گپے والا ریہڑی لگائے کھڑا ہے، ارد گرد ہنسی کھیلتی لڑکیاں اور درمیان میں ندا، ہاتھ باندھے بالکل بچوں کی طرح ضدی انداز میں ایان کو دیکھ رہی ہے۔ ندا شریر لہجے میں: بس اب کوئی بحث نہیں، گول گپے کھانے ہیں، وہ بھی مقابلے میں، دیکھتے ہیں کون جیتتا ہے۔ ایان تھوڑا گھبرا کر: ندا دیکھو یہ چیزیں میرے پیٹ سے نہیں سنبھلتی، اور تم تو پرانی کھلاڑی لگتی ہو۔ ندا آنکھ مار کر: پرانی؟ میں تو ابھی گرم گرم پانی میں ڈوبی ہوئی گول گپے کی طرح تازہ ہوں۔ گول گپے والا ہنستا ہے، پلیٹیں تیار کرتا ہے۔ ندا ایک لمحے پہلا گول گپا چکھ لیتی ہے، آنکھیں بند کر کے مزے سے کھاتی ہے۔ ایان بامشکل پہلا اٹھاتا ہے، جیسے ہی پانی منہ میں جاتا ہے چہرہ بگڑ جاتا ہے۔ ایان: یہ آگ ہے یا پانی؟ لو کھاتے کیسے ہیں؟ ندا ہنستی ہے، آنکھوں سے پانی نکل رہا ہوتا ہے۔ یہی تو عشق ہے مسٹر ایان، تھوڑا سا آنسو، تھوڑا سا مزہ۔ ایان پسینے پسینے ہو چکا تھا، ناک سے سانس لے رہا تھا۔ ندا فاتحانہ انداز میں چھوٹا گول گپا اٹھاتی ہے: تو مانیں گے آپ اب کہ میں جیت گئی؟ ایان منہ میں پانی لے کر: ہاں ہاں تم ہی گول گپے کی ملکہ ہو، بس اب جان بخشی دو۔ ندا قہقہ لگا کر: بس اتنا ہی مانا؟ مجھے تاج پہنانا ہوگا گول گپے کوئن کا۔ ایان ایک خالی پلیٹ اٹھا کر ندا کے سر کے اوپر رکھتا ہے جیسے تاج ہو۔ لو جناب، تاج کی خاطر اور گواہ بھی سارے موجود۔ ندا ہنستی ہے، پلٹتی ہے اور لیکن چپکے سے ایان کی طرف ایک گول گپا بڑھاتی ہے: یہ آخری، میری طرف سے، پیار کے پانی کے ساتھ۔ ایان: تمہارے ساتھ ہو تو زہر بھی گلاب لگتا ہے۔ سو گائز، ہوپ سو آپ کو یہ ایپیسوڈ پسند آیا ہوگا، یہ تو مجھے بھی بہت زیادہ پسند آیا۔ تو کائنڈلی ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے۔ ابھی تک کوئی لائک نہیں کر رہا، میری ویڈیوز پہ آ رہے اور تھوڑی سی دیکھ رہے ہو اور بیک کر رہے ہو۔ آپ لوگ پوری ایپیسوڈ دیکھو گے تو آپ کو ضرور مزہ آئے گا۔ سو کائنڈلی اللہ حافظ۔